बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, हम आवाम को आगाह करते रहते हैं कि कौन सी सोसाइटी किस तरीके से आवाम को लूट रही है। हमारा असल मकसद आवाम को आगाह करना है, क्योंकि ये लुटेरे हैं, नौसरबाज हैं, आवाम को लूट के यहाँ से रफू चक्कर हो जाते हैं, मुल्क छोड़ के भाग जाते हैं और हमारे इदारे भी इनको नहीं पकड़ते, क्योंकि करप्शन जो है वो हमारे अंग अंग में सरायत कर चुकी है। नाजरीन, आज मैं जिक्र करने चला हूँ जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी का, जिसके इलेक्शन 1 जनवरी 2023 को हुए थे। दिलचस्प बात है कि इस साल के पहले इलेक्शन थे, पहली सोसाइटी के पहले इलेक्शन थे ये इस साल के। और ये जम्मू कश्मीर सोसाइटी चूंकि इस्लामाबाद की बड़ी पुरानी सोसाइटी है और इसके मेंबरान की तादाद भी बहुत है और इसने 1-2 सेक्टर आबाद भी किए हैं और लोगों को इससे बड़ी उम्मीदें भी हैं, लेकिन इसमें करप्शन बहुत ज्यादा हुई। बड़ी खौफनाक करप्शन की दास्तानें हैं। इसके जो मेन अहदेदार हैं उनकी दुबई और पता नहीं कहां कहां जायदादों के बारे में भी तज़किरे आम है और FBI भी इस पे काम कर रहा है कि किसने कहां जायदाद बनाई। लेकिन नाज़रीन, अब मैं आपको बताता हूं कि ये सिर्फ लूट मार ही नहीं करते, पैसे नहीं लूटते, पूरे का पूरा इलेक्शन भी लूट लेते हैं। ये धांधली सिर्फ आम इंतखाबात या काउंसलर के इलेक्शन में नहीं होती, ये कराची में नहीं या लाहौर या इस्लामाबाद में नहीं धांधली होती, ये धांधली जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी के इलेक्शन में भी है, बल्कि बाकी सोसाइटियों के भी जब इलेक्शन होते हैं वहां भी धांधली होती है। बिना गार्डन के इलेक्शन हुए कन्वेंशन सेंटर में, एक ग्रुप उनके वो डब्बे उठा के भाग गया था। यानी चूंकि यहाँ पे माल पानी बहुत होता है, जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी हो या कोई और हाउसिंग सोसाइटी हो, सोसाइटियों का चूंकि माल पानी होता है और यहाँ पे एक माफिया होता है और माफिया ये चाहता है कि वो इलेक्शन किसी सूरत ना हारे। सरदार सबील साहब जो है वो जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी को लीड करते हैं। वो पहले वजारत दाखिला में वजारत उनके जो फाइनेंस का जो शोबा है उसमें थे, फाइनेंस सेक्रेटरी थे उनके। वहां से उनका तोती बोलना शुरू हुआ, फिर उनके अकाउंट्स जो है बढ़ते चले गए, फिर उनकी जायदादें बढ़ती चली गई, फिर किस्से आम हुए तो उन्होंने वहां से छलांग लगाई। ये नाज़रीन, ये भी आपको बता दूं कि वजारत दाखिला कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी और जम्मू कश्मीर हाउसिंग सोसाइटी इन दोनों का बॉर्डर मिलता है। सिर्फ एक छलांग डंकी लगाने की भी जरूरत नहीं, सिर्फ यूं गाड़ी घुमाए आप जम्मू कश्मीर में आ जाते हैं। यानी कोई बॉर्डर ऐसा नहीं है कि जहां आप डंकी लगा के जाएंगे। तो सरदार सबील ने जनाब अली कलाबाजी लगाई, जम्मू कश्मीर में आ गए। जम्मू कश्मीर में आके यहाँ पे वो उनका ओहदा भी ऊपर चला गया और उन्होंने यहाँ पे बागडोर भी संभाल ली। अब 1 जनवरी को जो इलेक्शन हुआ नाज़रीन, अब ये चीजें सामने आई। जो मुखालिफ ग्रुप था उन्होंने ये सारे रिकॉर्ड इकट्ठा किया। 526 वोट जो है वो जाली थे, जो मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल किए गए। पहली दरखास्त जो है वो रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव जनाब कामरान चीमा साहब जो हैं उनके पास गई, फिर DC साहब के पास भी मामला गया और वहां से होता हुआ ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक ये मामला चला गया। चूंकि जो पार्टी बज़ाहिर इलेक्शन हारी थी उनके पास ठोस सबूत मौजूद थे कि धांधली हुई है और ये धांधली कैसे हुई है। फिर उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जाके वो दिखा दिया कि जनाब ये मैंडेट लूटा गया है, ये डाका पड़ा है लोगों के वोट के ऊपर। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसको रिमांड किया। उन्होंने कहा कि आप अपने प्रॉपर फॉर्म पे जाएं। तो दाद देनी चाहिए इरफान नवाज नैनी साहब को, जो DC इस्लामाबाद हैं, कि चलें उन्होंने भी इसका क्रेडिट हासिल किया। अगरचे उनके हवाले से भी शहर में खबरें तो बहुत हैं, लेकिन इस मामले में उन्होंने घुटने नहीं टेके माफिया के आगे और उन्होंने जबरदस्त फैसला दिया है। और कामरान चीमा साहब जो रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव थे उन्होंने बिल्कुल तराजू जो है वो बराबर करके देखा तो बाकी ये निकला कि 526 वोट जो हैं वो जाली थे। तो नाज़रीन, अब होना तो ये चाहिए, अगरचे हमारा जो सर्कल रजिस्ट्रार ऑफिस है, जो सर्कल रजिस्ट्रार है इश्तियाक जिलानी साहब, उनके दस्तखतों से एक लेटर जारी हो गया कि इसके इंतखाबात दोबारा होंगे। यानी धांधली मान ली गई है, जालसाजी मान ली गई है और इस जालसाजी में जो कहा जा रहा है कि सरदार सबील और उनकी जो कमेटी है जिनमें ताहिर मलिक और उसके अलावा उसैद बलोच वगैरह ये लोग शामिल थे। तो नाज़रीन, अब चूंकि दूसरी जो मुतासरा पार्टी है जिनकी दरख्वास्त पे ये दोबारा जो है रजिस्ट्रार ने इस मामले को देखा और जाली वोटों को तस्लीम किया गया। लेकिन सवाल ये है कि ये तो पर्चा दर्ज होना चाहिए था जिन्होंने जालसाजी की है। इस हवाले से जो मुतासरा फरीक है, हमारी उनसे बात हुई है, उबैद कुरैशी साहब से हमारी बात हुई है। उनको कहना है कि हमने जो है महाज जो है वो जीत लिया है, अब हम अगली दरखास्त लेके जाएंगे कि जिन लोगों ने ये जालसाजी की है। नाज़रीन, यहाँ पर ये मैं बताऊं आपको
جو عام انتخابات ہوتے ہیں صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے، حتیٰ کہ کونسلر کے ہوں یا ناظموں کے الیکشن ہوں، وہاں بھی مردوں کے ووٹ ڈلوائے جاتے ہیں۔ اب چونکہ سوسائٹیوں میں پیسہ سارا آ گیا ریل اسٹیٹ میں، تو یہاں بھی مردوں کے ووٹ ڈلوائے جاتے ہیں۔ یہ جموں کشمیر ہاؤسنگ سوسائٹی کا جو الیکشن ہوا، اس میں مردوں کے ووٹ ڈلوائے گئے، اور وہ لوگ جو بیرون ملک تھے ان کے بھی ووٹ ڈلوائے گئے، اور ڈنڈورا پیٹا گیا کہ جناب جعل سازی نہیں ہو سکتی۔ لیکن ظاہر ہے ایک فریق جعل سازی کر رہا ہوتا ہے، ایک فریق جرلو لے کے بیٹھا ہوتا ہے، اور دوسرا جرلو کو پکڑنے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے۔ اس دفعہ جو جرلو کو پکڑنے کے لیے بیٹھے ہوئے تھے وہ زیادہ تیز نکلے، ان کی آنکھ زیادہ تیز نکلی، اور انہوں نے صرف جرلو کو رنگے ہاتھوں نہیں پکڑا، بلکہ جرلو کو گیچی سے پکڑ کے پہلے وہ ہائی کورٹ لے گئے۔ ہائی کورٹ نے کہا کہ اس کو سیول لے کے جائیں ڈی سی کے پاس۔ ڈی سی نے جب جرلو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کی تو پتا چلا کہ جی اس کی آنکھوں میں تو جناب سردار سیول کی آنکھیں بول رہی ہیں، اس کی آنکھوں میں تو شاید بلول بول رہا ہے، اس کی آنکھوں میں طاہر ملک بول رہا ہے، اور وہ پوری کی پوری کمیٹی جو ہے بے نقاب ہوگی۔ تو رجسٹرار کوآپریٹو کے حکم پہ 60 دن میں دوبارہ الیکشن کروانے کا کہا گیا، اور اکاؤنٹ آفیسر ہیں جناب ایمن خان، ان کو اس کا ایڈمنسٹریٹر مقرر کر دیا گیا، اور ان کو کہا گیا ہے کہ 60 دن کے اندر الیکشن کروانے کے لیے فکر نہ کریں، 60 دن کے اندر ہو جائیں گے۔ یہاں ایسا معاملہ نہیں ہے جیسا کہ کے میں یا پنجاب میں ہے کہ وہاں کا جناب علی کوئی گورنر بدنیت الیکشن نہیں کروائے گا، یا جناب نیچے کوئی نگران سیٹ اپ جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں اپنا لک سیدھا کر لا تو پھر کم ہوئے گا۔ یہاں پہ الیکشن کروانے پڑیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ معاملہ ہے، یہ ذرا اس سے نچلے لیول کا معاملہ ہے، اور یہ یہاں پہ ذرا چھوٹے لیول کا معاملہ ہے۔ یہاں بھی مافیا، اب دیکھیں نا 526 ووٹ جنہوں نے ڈالے یہ مافیا تھا، اور اب مافیا جو ہے اگر ان کے خلاف ایف آئی آر ہو جاتی ہے، جو کہ میرا پورا یقین ہو جائے گی، کیونکہ معاملہ ہائی کورٹ کے میں گیا، ہائی کورٹ کے بعد ڈی سی کے پاس آیا، اور ڈی سی نے جرلو کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، پھر اس کے بعد یہ فیصلہ آ گیا کہ الیکشن نل اینڈ وائڈ، الیکشن کلعدم قرار دے دیے گئے، یعنی جو آئندہ 3 سال کے لیے لوٹنے کا جو شیڈول تھا وہ اس کو انہوں نے ختم کر دیا ہے۔ اب حکم یہ ہوا ہے کہ 60 دن کے اندر الیکشن، تو 60 دن جو ہے وہ شروع ہو گئے ہیں، اور ایڈمنسٹریٹر نے کام شروع کر دیا ہے۔ اب انتخابات جو ہے شفاف ہوں گے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ان انتخابات، یہ جو جموں کشمیر کے اب انتخابات ہوں گے، اس سے پہلے 3-4 ایف آئی آرز ہو جائیں گے مافیا کے خلاف، اور جب 3-4 ایف آئی آرز ہو جائیں گے، مافیا کے بازو جو ہیں کٹ جائیں گے، یا تو مافیا جیلوں میں ہوں گے یا مافیا بیرون ملک بھاگ جائیں گے۔ بیرون ملک بھاگ گئے تب بھی، جیلوں میں تب بھی جرلو جو ہے وہ استعمال نہیں کر سکیں گے، کیونکہ جرلو جو ہے اس دفعہ رنگے ہاتھوں پکڑا گیا۔ تو 60 دن کے بعد جب الیکشن ہوں گے ناظرین، تو جس کا مینڈیٹ ہے اس کو مل جائے گا، اور یہ بھی پتا چلا ہے، ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ عین ممکن ہے کہ اب جب الیکشن ہو تو رینجرز کی خدمات حاصل کر لی جائے، اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، کیونکہ اتنا بڑا دیدہ دلیری کے ساتھ جہاں جرلو کا استعمال کیا گیا ہو تو وہاں رینجرز کو بلانا بہت ضروری ہے۔ بلکہ رینجر کو یہاں تک اختیار دینے چاہیے کہ جرلو استعمال کرتے ہوئے جو بندہ پکڑا جائے وہیں پہ اس کو چیترول کی جائے، کیونکہ یہ کوئی مذاق ہے۔ پچھلا اب جو ووٹر ہے، جو ممبر ہے جموں کشمیر کے، وہ اسی انتظار میں تھے الیکشن ہوں گے، یہاں ٹرانسفر کھلے گی، وہ کاروبار کریں گے، وہ اپنا پلاٹ کسی کو بیچیں گے، کسی نے پلاٹ بیچنا ہے، بچی کی شادی کرنی ہے، کسی نے پلاٹ بیچنا ہے، اپنے بچے کی فیس ادا کرنی ہے۔ لیکن مافیا دیکھیں، مافیا جرلو کے ذریعے انہوں نے سارے کا سارا ستیہ ناش کر دیا عوام کا، جن کا اربوں روپے یہاں پہ انویسٹ ہے۔ مافیا کا تو کوئی مسئلہ نہیں، مافیا کی تو پہلے ہی بیرون ملک جائیدادیں ہیں، مافیا نے تو پہلے ہی بہت لوٹا ہوا ہے۔ لہٰذا جناب ڈی سی اسلام آباد سے ہم درخواست کریں گے، جناب کامران چیمہ صاحب سے بھی ہم درخواست کریں گے کہ ایسے اختیارات حاصل کریں کہ جو گروپ بھی یہاں جرلو استعمال کرے، دھاندلی کرتا ہوا پکڑا جائے، جعلی ووٹ استعمال کرتا ہوا پکڑا جائے، نہ صرف جعلی ووٹر کی وہاں پہ دھنائی کی جائے، اس کی چھترول کی جائے، بلکہ جو اس کو لے کے آئے، جو اس کا ووٹ استعمال کروائے، اس کی چھترول کی جائے، کیونکہ یہ خالہ جی کا باڑہ نہیں ہے کہ روزانہ الیکشن کروائے جائیں۔ تو اس میں تو میرے مجھ سے زیادہ تو کنسرن جو ہے ڈی سی اسلام آباد کا ہونا چاہیے، سرکل رجسٹرار آفس کا ہونا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایمن خان جو ہیں وہ 60 دن میں شفاف الیکشن کا کیا بندوبست کرتے ہیں، اور اس سے پہلے کتنی ایف آئی آر ہوتی ہیں۔ ناظرین، ایف آئی آر کے لیے جب درخواست آئے گی تو پرچہ ہوگا، اس پہ ہم ایک الگ سے پروگرام کریں گے، پھر گرفتاریاں ہوں گی، اس کے اوپر ایک الگ سے پروگرام کریں گے۔ یہ دن بہ دن چلے گا، چونکہ اب نئے سرے سے ماحول گرم ہوگا۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔